अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम को अपनी नवासों हज़रती हसन और हज़रती हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम के साथ जो गैर मामूली मोहब्बत थी वो दुनिया में किसी खुशकिस्मत के हिस्से में ना आई। आपने बड़ी नाजो नाम के साथ इन शहजादों की परवरिश फरमाई। कभी आगोश शफकत में लिए निकलते तो कभी दोषी मुबारक पर सवार किए हुए बरामद होते। इनकी अदना अदना तकालीफ पर बेकरारो मुस्तरिब हो जाती। इमाम हसन को देखे बगैर तो आपसे रहा ही न जाता था। इनको देखने के लिए रोजाना हजरती फातिमा जहरा के घर तशरीफ ले जाती थी। हजरती हसन हुसैन भी आपसे बेहद मानूस थे। कभी नमाज की हालत में पुश्ते मुबारक पर चढ़कर बैठ जाती तो कभी रुकू में टांगों के दरमियान घुस जाती, कभी रेशे मुबारक से खेलती। वर्ज अपनी महबूब नाना से तरह तरह की शौकियाँ करती। हजरती हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो अभी सिर्फ 8 ही साल के थे कि ये बाबरकत साया आपके सर से उठ गया। दोस्तों, ये कहते हुए एक मुसलमान का दिल दहल जाता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की इतनी महबूब हस्तियों को आपकी इस दुनिया से पर्दा फरमाने के सिर्फ 40 और 50 साल बाद इस उम्मत ने इस बेदर्दी और सफाकियत के साथ कत्ल किया कि जिसका जिक्र होने पर आज भी तमाम इंसानियत लरज़ उठती है। हजरती इमाम हुसैन की शहादत और इनके अहले खाना पर ढाए जाने वाले मजालिम से तो सिर्फ मुसलमान ही नहीं बल्कि दुनिया भर के लोग वाकिफ हैं। आज हम आपको हजरती इमाम हसन अल मुश्तबा की शहादत का वाकया सुनाने वाले हैं, जो अपने आप में खुद रंजो अलम और सफाकियत की एक दर्दनाक दास्तान है। हजरती इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो की वफात जहर की बाइस हुई थी। यूं तो आपको आपकी जिंदगी में मुतअद्दिद मर्तबा जहर दिया गया था, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको हर मर्तबा शिफा नसीब फरमाई। लेकिन जो जहर आपको आखिरी मर्तबा दिया गया वो इस कदर शदीद और मुहल्लिक था कि उसने आपके जिस्मी मुबारक में दाखिल होकर आपके जिगर को कई हिस्सों में तकसीम कर दिया। जिगर के ये हिस्से कै के दौरान मुंह से खारिज हो जाते थे। जहर देने का ये वाकया मुख्तलिफ कुतुब में कुछ इस तरह बयान किया जाता है कि एक मर्तबा हजरत इमाम हसन ने एक ख्वाब देखा जिसमें हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने आपसे जल्द मुलाकात करने की खुशखबरी सुनाई थी। इस ख्वाब के बाद ही हजरत हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो के पानी के मशकीज़े में जहर घोल दिया गया था। इस मर्तबा दिया गया ये जहर एक हीरे को पीसकर बनाया गया था, जो उस वक्त के मुताबिक दुनिया का सबसे खतरनाक तरीन जहर कहलाता था। इस जहर को पीने के बाद आप शदीद बीमार हो गई। बीमारी की इस हालत में हजरती इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो आपके पास तशरीफ लाए और आपकी सरी मुबारक के पास बैठ गई और कहा, ए भाई, आपको जहर देने वाला कौन है? इमाम हसन ने दरियाफ्त किया कि क्या आप उसे कत्ल करना चाहते हैं? इमाम हुसैन ने जवाब दिया, जी हाँ। फरमाया, अगर वो शख्स वही है जो मैं समझता हूँ तो अल्लाह ताला इंतकाम लेने में ज्यादा सख्त है, और अगर वो बरी है तो मैं एक बरी आदमी को कत्ल नहीं करना चाहता। अगले रोज जब इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो इमाम हसन की खिदमत में हाजिर हुए तो इमाम हसन ने आपसे दरियाफ्त किया कि मेरा चेहरा कैसा है? इमाम हुसैन ने फरमाया कि भाई, आपका चेहरा हरा हो गया है। तब हजरती इमाम हसन ने इमाम हुसैन को हदीस मेराज याद दिलाई। इस हदीस के मुताबिक जब हजरती मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम मेराज पर तशरीफ ले गए थे तो उसी वक्त हजरती जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आपको आगाह कर दिया था कि हजरती इमाम हसन को जहर देकर शहीद किया जाएगा, जिसकी वजह से इनका पूरा जिस्म हरा हो जाएगा, जबकि हजरती इमाम हुसैन को मैदानी करबला में शहीद किया जाएगा, जिसकी वजह से आपका तमाम जिस्म सुर्ख हो जाएगा। तारीख़ी इब्नी असाकर के मुताबिक जहर दिए जाने के 40 दिन बाद इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो इस जहानी फ़ानी से कूच फरमा गई। शहादत के वक्त आपने अपने भाई हजरती इमाम हुसैन को वसीयत की कि उन्हें अपने नाना हजरती मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के कदमों में दफन किया जाए। दोस्तों, हजरती इमाम हसन की तदफीन भी तारीख़ इंसानी का एक इंतहाई दिलखराश और अफसोसनाक वाक़या है। जब हजरती इमाम हसन को तदफीन के लिए हजरती आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हो के हुजरे तक ले जाया गया तो मरवान नामी बदबख्त इंसान ने
امام حسن کی تدفین یہاں نہ ہونے دی، یہاں تک کہ یہ ذلیل انسان حضرت امام حسن کے جنازے پر تیر چلانے سے بھی باز نہ رہا۔ دوستو، یہ تمام باتیں اہل تشیع اور اہل سنت دونوں ہی مکاتب فکر کے مورخین نقل کرتے ہیں کہ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کے جنازے پر کئی تیر چلائے گئے تھے۔ بہرحال جھگڑا و فساد سے بچنے کی خاطر حضرت امام حسین نے اپنے بھائی حضرت امام حسن کی جسد مبارک کو جنت البقیع کے قبرستان میں اپنی والدہ کی قبر کے پاس دفن کر دیا۔ دوستو، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حضرت امام حسن کو زہر کس نے دیا؟ یہ بات پچھلے 1400 سالوں سے مختلف مورخین اور مفسرین کے درمیان اختلاف کا باعث ہے۔ بعض علماء اس بات پر اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں تو بعض لوگ اس بات پر سکوت اختیار کرتے ہیں۔ البتہ ایک عورت کا نام جو اہل تشیع اور اہل سنت دونوں ہی مسالک کے علماء نے اپنی کتابوں میں تحریر کیا ہے، وہ جودہ بنت اشس کا ہے۔ مشہور مورخ بلازری کے مطابق یہ ایک یمنی عورت تھی جو اپنے باپ اشس کی چالاکی کے باعث حضرت امام حسن کی بیوی بنی۔ یہ پورا کا پورا خاندان حضرت علی کرم اللہ وجہہ کے خاندان سے نفرت کرتا تھا۔ یہی وہ عورت تھی کہ جس نے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی پانی کی مشکیزے میں زہر ملا دیا تھا۔ تاریخی حوالوں کے مطابق حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات کے بعد اس عورت نے یعقوب بن طلحہ بن عبید اللہ سے شادی کی۔ اس سے اس کے کئی لڑکے پیدا ہوئے، لیکن ان میں سے اکثر نو عمری میں ہی فوت ہو گئی۔ یعقوب بن طلحہ نامی یہ شخص واقعہ حرہ کے دوران 63 ہجری میں مارا گیا۔ جودہ نے اس کے بعد ایک اور شادی کی۔ جودہ کی اولاد کو بنی مسمت الازواج یعنی شوہر کو زہر دینے والی عورت کی اولاد کہا جاتا تھا۔ دوستو، مورخین اس سے آگے اور بھی شخصیات کے نام لیتے ہیں کہ جن کے کہنے یا اکسانے پر یہ زہر دیا گیا تھا، لیکن ہم اس متنازع موضوع سے دور رہتے ہوئے یہیں پر سکوت اختیار کرتے ہیں۔ نواسائے رسول حضرت امام حسن و حسین رضی اللہ تعالی عنہم کو اس بے دردی سے شہید کرنے والوں پر اللہ کی لعنت اور اس کا عذاب نازل ہو، آمین۔ تاریخ کے موضوع پر پاکستان کا سب سے بڑا چینل، جہاں ملتے ہیں سچے واقعات مستند حوالوں کے ساتھ، قدیم تہذیبوں کے عجیب و غریب حقائق، افسانوی داستانوں کے پیچھے چھپی حقیقت، زندگی بدل دینے والی اسلامی حکایات، قدیم اور جدید جنگوں کے احوال، دلچسپ اور پراسرار واقعات، بادشاہوں اور جرنیلوں کی عیاشی کی داستانیں، ملکاؤں اور کنیزوں کی شرمناک کہانیاں، یہ سب اور بہت کچھ دیکھنے کے لیے سبسکرائب کیجیے اردو ڈائری کو۔